अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स ऑफ 6th क्लास। क्या हाल है आप सबका। मैं उम्मीद करती हूँ आप सब अपने अपने घरों में खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आप सबको हमेशा हंसता मुस्कुराता रखे और आप सबको अपनी हिफाजत में रखे, आमीन। तो हाँ जी स्टूडेंट्स, आप सब तैयार हैं मेरे साथ पढ़ाई करने के लिए। जैसा कि आपको पता ही होगा कि इस्लामियत का हमारा एक सबक मुकम्मल हो चुका है, तो आज हम उससे अगला सबक पढ़ने जा रहे हैं। तो ये इस्लामियत में इस सबक को पढ़ने से पहले मैं आपको एक छोटी सी अच्छी सी बात बताऊंगी कि अल्लाह ताला का ये हुक्म है कि जिसका मफ़हूम है कि जो शख्स अगर कोई किसी को नेकी पर लगा देता है, यानी अगर किसी को नेकी करने का हुक्म देता है और दूसरे शख्स को नेकी पर लगा देता है, तो जब जब वो नेकियां करता रहता है तो उसका सवाब उस शख्स को मिलता रहता है। यानी आपके पास अगर कोई भी अच्छी बात है, कोई भी नेकी की बात है, कोई भी नेक, कोई इस्लाम की बात, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हुक्म, अल्लाह ताला का हुक्म अगर आप दूसरों तक पहुंचाते हो तो आपको इसका उतना ही सवाब मिलता है जैसे जैसे वो दूसरा शख्स आपके कही हुई बात पर अमल करता है। तो अब हम आज का सबक पढ़ने जा रहे हैं। इस्लामियत की किताब आपने खोलनी है और यहाँ पे हमारा है, यहाँ पर सफ़ा नंबर 31। कौन सा सफ़ा नंबर 31। आज का हमारा सबक है सबक नंबर 2, फरमा रवाओं को दावत इस्लाम। फरमा रवा से मुराद यानी जो हुक्मरान, फरमा रवा से क्या मुराद है? हुक्मरानों को दावत इस्लाम। जैसा कि आपने पहले सबक कौन सा पढ़ा था? सुलह हुदैबिया। तो सुलह हुदैबिया से पहले आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत परेशान थे कि अल्लाह ताला ने जो आपके ज़ुम्मे काम लगाया है कि आपने दीन इस्लाम को पूरी दुनिया में पहुंचाना है, बाकी सब लोगों को, काफिरों को, दूसरे ममालिक के हुक्मरानों को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस्लाम की दावत देनी है। तो हालांकि आप क्या होता था, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिसको भी इस्लाम की दावत का हुक्म देते थे, इस्लाम की दावत देते थे तो वो आपका दुश्मन बन जाता था। लेकिन सुलह हुदैबिया के बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये तसल्ली हो गई, क्योंकि सुलह हुदैबिया में लिखा हुआ था ना कि 10 साल तक मुसलमान और काफिर या कोई भी जंग नहीं करेगा। तो इस शर्त की वजह से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये तसल्ली हो गई कि अब मेरे पास ये वक्त है कि मैं इस्लाम को ज़्यादा से ज़्यादा फैला सकूं। तो फिर इसलिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस्लाम फैलाना शुरू कर दिया। यानी ये देखें, आपको जैसे नक्शे में नज़र आ रहा है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपके साथी यहाँ पर रहते थे मदीना मुनव्वरा में, क्योंकि आप मक्का से मदीना आ गए थे हिजरत करके। तो ये जहाँ पे आपको तीर के निशान नज़र आ रहे हैं, ये दूसरी जो थे, दूसरे इलाके थे, दूसरे जो जगह थी, दूसरे शहर थे, आबाद थे, दूसरे मुल्क थे, वहाँ पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने कासिदों को भेजा। कासिद से मुराद यानी पैगाम देने के लिए जो कुछ लोगों को, कुछ अपने साथियों को मुकर्रर किया जो कि बहुत समझदार थे, उनको यानी अपना पैगाम भेजने के लिए कुछ लोगों को भेजा। अब कौन कौन से देखें, मदीना मुनव्वरा से आप गए हैं हबशा, अक्सूम, और फिर यहाँ से ओमान। ये देखें, ये शहर और ये मुल्क अभी भी आबाद हैं। तो यमामा, ये देखें यहाँ पे भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपना ख़त भेजा। तो इसके बाद है बहरीन, यहाँ पे फिर मदाइन इराक, और यहाँ पे फिर फ़ारिस ईरान, यहाँ पर भी आपने अपना ख़त भेजा। तो इसके बाद यहाँ पे ये दमिश्क, और ये अलकदस, अस्कंद्रिया, और ये रोम, यहाँ पर भी आपने ये भेजा। यानी अब उस वक्त क्या इस्तेमाल होता था, जहाँ पर आपने अपना कोई पैगाम भेजना है तो ख़त का इस्तेमाल किया जाता था। तो अब हम पढ़ते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपना पैगाम है वो कैसे भेजा। आज हम इस सबक में पढ़ने जा रहे हैं हबशा, यानी हबशा में कि फरमा रवा को कैसे ख़त भेजा। दूसरा फिर है यहाँ पर फ़ारिस यानी ईरान, फ़ारिस का ईरान का पहला नाम फ़ारिस था। तो ईरान के बादशाह को कैसे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ख़त भेजा, और फिर रोम में कैसे भेजा, और मिस्र। यानी इन चार के बारे में हम पढ़ेंगे, रोम, मिस्र, हबशा और ईरान। इन चार के बारे में कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कैसे ख़त भेजा और उस वक्त इन चारों ममालिक में किसकी हुकूमत थी
اور ان کا آگے سے کیا رد عمل تھا، یہ اس سبق میں ہم پڑھیں گے۔ تو اب سب سے پہلے آپ نے جو وہاں کی عرب کی جو سپر پاورز تھی وہ تھی روم اور ایران۔ یہ وہاں کی جو سپر پاورز تھی دو، مطلب ان کی طاقت بہت زیادہ تھی، ایک روم کی اور دوسرا ایران۔ ایران یعنی ایران کا پہلا نام فارس تھا، تو اس لیے یہاں پہ فارس لکھا ہوا ہے۔ تو اب یہ دیکھیں، جو روم ملک کا شاہ روم یعنی روم کا بادشاہ، اس کا کیا نام تھا؟ ہرقل۔ کیا نام تھا؟ ہرقل۔ اب اس کے نام نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کس کو بھیجا وہاں پر؟ دہیہ بن خلیفہ، یعنی جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا پیغام دینے کے لیے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم خود نہیں گئے، یعنی آپ نے اپنے قاصد کو بھیجا پیغام دینے کے لیے۔ کس کو بھیجا؟ دہیہ بن خلیفہ کے ہاتھ آپ نے اپنے یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا خط لے کے گئے۔ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے یہ خط لکھنے کا طریقہ کیا تھا؟ یعنی یہ دیکھیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے الفاظ ہیں کہ کیسے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ذمے جو اللہ تعالیٰ نے کام لگایا تھا اس کو کیسے، اور ان کا جو دعوت کرنے کا، اسلام کی دعوت کرنے کا طریقہ تھا وہ کیا تھا؟ سب سے پہلے آپ کیا کرتے تھے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم لکھتے تھے، اللہ کے نام کے ساتھ جو نہایت مہربان اور رحم والا ہے، اور پھر اللہ کے بندے اور اس کے پیغمبر محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی طرف سے شاہ روم کے لیے، یعنی جس نے خط بھیجا اور جس کو بھیجا گیا اس کا نام، اس شخص پر سلام ہو جو ہدایت کی پیروی کرے۔ اس کے بعد میں آپ کے سامنے دعوت اسلام پیش کرتا ہوں، اگر آپ اسلام لے آئیں گے تو دین و دنیا میں سلامتی نصیب ہوگی، یعنی اسلام لانے سے آپ امن میں رہیں گے، اللہ آپ کو 2 گنا ثواب دے گا، اور اگر آپ میری دعوت سے روگردانی کریں گے یعنی میری دعوت سے انکار کریں گے تو آپ کی رعایا کا گناہ بھی آپ کو ہوگا، یعنی جو آپ کی عوام ہے، ایک جو حکمران ہوتا ہے، بادشاہ ہوتا ہے، اس کی عوام کی ذمہ داری بھی اسی حکمران اور بادشاہ پر ہوتی ہے، اس لیے جو اس کی عوام گناہ کرے گی اس کا گناہ بھی بادشاہ کو ہوتا ہے، اس کے حکمران کو ہوتا ہے۔ اور اہل کتاب ایک ایسی بات پر آ جاؤ جو ہمارے اور تمہارے درمیان یکساں ہے، وہ یہ کہ ہم اللہ کے سوا کسی کی عبادت نہ کریں اور کسی کو اس کا شریک نہ ٹھہرائیں، اور نہ ہم میں سے کوئی کسی کو خدا کے سوا اپنا رب بنائیں۔ پھر اگر وہ اہل کتاب اس بات سے منہ پھیر لیں تو مسلمانوں تم ان سے کہہ دو کہ تم مانو یا نہ مانو، ہم تو ایک خدا کے اطاعت گزار ہیں، یعنی ہم تو صرف اللہ تعالیٰ ہی کی بات ماننے والے ہیں، کیونکہ جو دوسرے ممالک کے بادشاہ تھے، حکمران تھے، وہ اس وقت مسلمان نہیں تھے، کوئی کس کی عبادت کرتا تھا، کوئی عیسائی تھا، کوئی ہندو تھا، تو ہر کسی کے اپنے مذاہب تھے، تو یہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں اسلام کی دعوت دی۔ یہ دیکھیں، اب اس پہ شاہ روم کا نام ہرقل اور لقب کیا تھا؟ کیسر۔ وہ عیسائی مذہب کا پیروکار تھا۔ ہرقل پر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے نامہ مبارک کا بہت زیادہ اثر ہوا۔ اس نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لانے کی خواہش کا اظہار بھی کیا، مگر اس نے اپنے سرداروں مذہبی پیشواؤں کی مخالفت اور اقتدار سے محرومی کے خوف سے اسلام قبول نہ کیا، یعنی وہ اسلام قبول کرنا چاہتا تھا جو ہرقل تھا، لیکن اپنے بڑوں کی، اپنے پیچھے جو اس کے بڑے پچھلی نسل سے مطلب چلے آ رہے تھے، اس کے جو مذہبی رہنما تھے، وہ کہیں ان کی مخالفت، یعنی یہ دیکھیں، اب عیسائیوں کو چھوڑ کے اگر اس نے مذہب اسلام میں آنا تھا تو اس میں یہ اتنی ہمت نہیں تھی کہ وہ اپنے مذہبی رہنماؤں کی مخالفت کر سکے اور اپنے اقتدار یعنی اپنی طاقت سے محروم ہو جائے۔ جیسے ہی اب اس نے اسلام قبول کرنا تھا تو اس نے اپنی حکمرانیت، اس کے جو مذہبی رہنما تھے انہوں نے اس کے خلاف ہو جانا تھا اور اس سے جو بادشاہت تھی اس کی وہ چھین لینی تھی، تو اس لیے اس نے اپنی طاقت کی محرومی کی وجہ سے کہ کہیں وہ اپنی بادشاہت کو کھو نہ دے، اس ڈر سے اسلام قبول نہیں کیا۔ اس کے بعد پھر آپ نے یہ تھا، ہم نے پڑھ لیا، یا اس کا چھوٹا سا خلاصہ کیا ہے کہ روم ملک کا بادشاہ کون تھا؟ ہرقل تھا، اس کا لقب کیسر تھا، اور اس کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کس کو بھیجا؟ دہیہ بن خلیفہ کو، اور اس نے اسلام قبول نہیں کیا۔ اس کے بعد ہم پڑھتے ہیں شاہ حبشہ نجاشی کے نام خط۔ اب جو
हबशा भी एक मुल्क का नाम है। हबशा के बादशाह का नाम था नजाशी। क्या नाम था? नजाशी। तो नबी अकरम, सबसे पहले मैं ये ख़त दिखा देती हूँ। ये देखें, ये आपको तस्वीर भी दी गई है कि ये वो ख़त है जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नजाशी के नाम लिखा था। ये अरबी में लिखा गया है। अरबी में ये देखें, इसमें ज़बर ज़ेर भी नहीं है और ये कैसे ये लिखवाया गया है, ये अभी तक हमारे किसी अजायब घर में ये हमें पड़े हुए ये ख़त मिलते हैं, जहाँ पे हम इन खतूत को देख सकते हैं। तो इसके बाद नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत उमरू बिन उमैया, किसको भेजा यहाँ? उमरू बिन उमैया के हाथ शाह हबशा नजाशी के नाम ख़त भेजा। नजाशी का असल नाम क्या था? अस्मा बिन अबजर। अब नजाशी का असल नाम क्या था? अस्मा बिन अबजर। इस ख़त का मतन भी तकरीबन वही था जो शाह रूम को लिखा गया। जब नजाशी के पास आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नामा मुबारक यानी ख़त पहुंचा तो उसने इसे अपनी आँखों पर रखा। वो तख़्त से नीचे उतर आया, मतलब जो उसका बादशाही तख़्त था वो उससे नीचे उतर आया और हज़रत जाफ़र बिन अबी तालिब के हाथ पर इस्लाम कबूल कर लिया। उसने ख़त के जवाब में लिखा कि मैं गवाही देता हूँ कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल है। यानी ये जो हबशा मुल्क का जो बादशाह नजाशी था, जिसका नाम अस्मा बिन अबजर था, उसने हज़रत जाफ़र बिन अबी तालिब के हाथ पर इस्लाम कबूल कर लिया और आपके ख़त को बहुत इज़्ज़त दी और इसके बाद आप और यानी उसने कलमा पढ़ लिया था। तो इसके बाद हमारा है ये तीसरा अब फ़ारिस मतलब जो जिसको आजकल ईरान कहा जाता है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ईरान के बादशाह का नाम था किस्रा। क्या नाम था? ईरान के बादशाह का नाम था किस्रा। ये आपको इसकी भी तस्वीर दिखाई गई है जो इन्हें ख़त भेजा गया। ये देखें। अब रहमते दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अब्दुल्ला बिन हज़ाका, किसको भेजा इसकी तरफ? हज़रत अब्दुल्ला बिन हज़ाका को ख़त देकर रवाना किया। फ़ारिस के बादशाह को किस्रा कहते थे। क्या कहते थे? किस्रा कहते थे। किस्रा का असल नाम खुसरू परवेज़ था। यानी इनके अलग अलग, मतलब हर मुल्क का जो बादशाह था उसका अलग अलग पहले उसका नाम उसका अलग होता था और फिर उसका जो अपना ज़ाती नाम था वो अलग था। यानी जो फ़ारिस के बादशाह को किस्रा कहा जाता था और किस्रा उस वक्त किस्रा जो है वो कौन था? खुसरू परवेज़। क्या नाम था? खुसरू परवेज़। और वो मजूसी मज़हब का पैरोकार था। यानी उसका जो मज़हब था मजूसी था, मजूसी मज़हब का। और जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ख़त किस्रा को पढ़कर सुनाया गया तो वो तैश में आ गया, यानी गुस्से में आ गया। वो नहायत मुतकब्बराना अंदाज में बोला, मेरी राया में से एक हकीर ग़ुलाम अपना नाम मुझसे पहले लिखता है। ये कहकर उसने ख़त फाड़ दिया। यानी उसने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गुस्ताखी की, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ख़त को फाड़ दिया और उससे ये बात बर्दाश्त नहीं हुई, क्योंकि वो बहुत गरूर करता था, तकब्बुर करता था अपने आप पर। तो उससे ये बात बर्दाश्त नहीं हुई कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्योंकि शुरू में लिखा होता था मोहम्मद रसूलुल्लाह यानी अल्लाह ताला के रसूल, तो इससे ये बात बर्दाश्त नहीं हुई कि मुझसे पहले किसी और का नाम लिखा जाए। मैं तो इस ईरान का बादशाह हूँ, इतनी बड़ी हुकूमत का बादशाह हूँ, इतनी बड़ी हुकूमत है मेरे अंडर, तो मैं उससे ये बात बर्दाश्त नहीं हुई, इसलिए फिर उसने ये ख़त फाड़ दिया। जब नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को शाह फ़ारिस के इस बेबाकाना यानी इस बहुत बुरे रवैये की खबर हुई तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह उसकी बादशाहत को पारा पारा कर दे, यानी टुकड़े टुकड़े कर दे। और फिर वही हुआ जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था। आगे जाके अगर हम इसकी तारीख़ पढ़ते हैं तो ये शाह फ़ारिस जो किस्रा खुसरू परवेज़ था, इसका इंजाम बहुत बुरा हुआ था। उसकी हुकूमत के टुकड़े टुकड़े हो गए थे और नाइतफाक़ी की वजह से ऐसे वो उसकी हुकूमत बिल्कुल भी ख़त्म हो गई थी। यानी उसने जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गुस्ताखी की, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ख़त को फाड़ा तो अल्लाह ताला ने उसकी हुकूमत के टुकड़े टुकड़े कर दिए। तो इसके बाद है फिर आपने ख़त लिखा। किसको ख़त लिखा? मिस्र का जो बादशाह था मकूकस। क्या नाम था? मकूकस, मिस्र का बादशाह। मिस्र तो अब भी
مطلب یہ سارے جو ممالک ہم پڑھ رہے ہیں یہ دنیا میں اب بھی موجود ہیں، ہم ان کا اب بھی ذکر سنتے ہیں، جیسا کہ مصر کا بھی آپ کو پتہ ہوگا۔ تو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت حاطب بن ابی بلتع، یہاں پر کس کو بھیجا؟ حاطب بن ابی بلتع کو مصر کے بادشاہ مقوقس کی طرف روانہ کیا۔ مقوقس کا اصل نام جریج بن مطاع تھا۔ کیا نام تھا؟ جریج بن مطاع۔ یہ عیسائیت کا پیروکار تھا، یعنی یہ عیسائی تھا۔ خط کے جواب میں مقوقس نے لکھا کہ مجھے معلوم ہے کہ نبی آخر الزماں کی آمد باقی ہے، کیونکہ عیسائیوں کی جو کتاب ہے انجیل، اس میں ذکر کیا گیا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا، تو اس لیے پھر اس نے یہ جواب دیا کہ مجھے معلوم ہے کہ آخری نبی نے آنا ہی تھا، لیکن میرا یہ خیال تھا کہ وہ ملک شام میں اٹھیں گے۔ مقوقس اسلام قبول کرنے پر تو آمادہ نہ ہوا، لیکن نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے خط کا بہت احترام کیا۔ خط کو ہاتھی دانت کے ڈبے میں، یعنی محفوظ، بہت ہی قیمتی ڈبے میں رکھ کر خزانے میں محفوظ کروا دیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے تحائف بھیجے، جن میں دلدل نامی مشہور خچر بھی شامل تھا، یعنی جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ بہت ہی مشہور خچر ہے، سواری کرنے کے لیے اکثر آپ نے جس کا استعمال کیا دلدل، تو وہ اسی مقوقس کا بھیجا ہوا تھا۔ نبی آخر الزماں یعنی آخری نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے درج بالا فرما رواؤں کے علاوہ دیگر حکمرانوں کو بھی خطوط لکھے۔ اس دعوت کے جواب میں کوئی ایمان لایا تو کسی نے کفر کیا، لیکن اتنا ضرور ہوا کہ سب کی توجہ اسلام کی جانب مبذول ہو گئی، یعنی لوگ جو تھے وہ اسلام سے باخبر ہو گئے۔ جن کو مذہب اسلام کے بارے میں نہیں پتہ تھا، انہیں مذہب اسلام کا پتہ چل گیا۔ اسی طرح نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا دین اور نام بین الاقوامی سطح پر معروف ہو گیا، یعنی نہ صرف مکہ اور مدینہ میں بلکہ آس پاس کے تمام علاقوں میں، دوسرے ممالک میں، جیسا کہ مصر، ایران اور روم، یعنی دوسرے تمام جو آس پاس جتنے دوسری حکومتیں تھیں، دوسرے جتنے علاقے تھے، دوسرے جتنے ممالک تھے، سب میں اسلام کا سب لوگوں کو پتہ چل گیا۔ اس میں سے کچھ لوگوں نے اسلام قبول کیا اور کچھ نے نہیں کیا۔ تو میں امید کرتی ہوں اسٹوڈینٹس کہ آپ کو پتہ چل گیا ہوگا کہ ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اس دعوت اسلام کرنے کا، یعنی اسلام کو پھیلانے کا، اسلام کی دعوت دینے کا طریقہ کار کیا تھا، اور آپ نے کیسے اسلام کی دعوت دی، کیسے جو اللہ تعالیٰ نے آپ کے ذمہ کام لگایا تھا کہ تمام پوری دنیا میں اسلام کو کیسے پھیلانا ہے، اس کام کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیسے پورا کیا اور کیا اس کا طریقہ کار تھا۔ اکثر ہم پڑھتے ہیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے خطوط پر مہر لگانے کے لیے چاندی کی ایک انگوٹھی بنوائی، جس پر یہ اکثر ہم پڑھتے بھی ہیں، اس کی اتنی اچھی وہ بہت ہم اکثر جگہ پہ پڑھتے ہیں، محمد رسول اللہ لکھا ہوتا ہے، پیارے سے الفاظ میں اوپر لکھا ہوتا ہے محمد، نیچے رسول اور پھر رسول اللہ، مطلب ایسے لکھا ہوتا ہے محمد اور رسول اللہ۔ تو یہ وہی نقش تھا، یعنی اسی کو ابھی تک یہ ہمیں نظر آ رہا ہوتا ہے، ہم کہیں سے گزر رہے ہوتے ہیں یا اکثر ہمیں یہ دیکھنے کو ملتا ہے۔ تو یہ مہر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بنوائی ہوئی تھی کہ جس کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم خط پر لگاتے تھے۔ یہ دیکھیں، یہ خط میں آپ کو نظر بھی آ رہا ہوگا۔ سب سے پہلے یہ دیکھیں بسم اللہ الرحمن الرحیم لکھی ہوئی ہے، اور یہاں پر یہ دیکھیں محمد رسول اللہ، یعنی سب سے پہلے آپ یہ لکھتے تھے محمد رسول اللہ، یعنی یہ مہر آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہر خط پر یہ لگاتے تھے۔ تو یہ ہمارے نبی ہی کا کام ہے جس نے اسلام کو پوری دنیا میں پھیلا دیا، ورنہ باقی تمام جو نبی آئے ہیں وہ صرف اور صرف اپنی مخصوص قوم کے لیے آئے ہیں، مطلب جنہوں نے اپنے علاقہ جو انہیں دے دیا گیا اسی تک اپنی تعلیمات کو پھیلایا، لیکن واحد ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات ہے کہ جس نے پوری دنیا میں اسلام کو پھیلایا، اور اس ذمہ داری کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت اچھے طریقے سے پورا کیا، اور پوری دنیا میں اسلام آہستہ آہستہ پھیلنا شروع ہو گیا۔ تو اس کے بعد ہم اس کا بک ورک کرتے ہیں۔ یہ دیکھیں، یہاں پہ آپ نے درست جواب پر ٹک کا نشان لگائیں۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرما رواؤں کو دعوت اسلام پہنچانے کا فیصلہ کیا صلح حدیبیہ کے بعد۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے نامہ مبارک کے ٹکڑے ٹکڑے کر دیے۔ کس نے ٹکڑے ٹکڑے کیے تھے؟ ان چاروں میں سے شاہ فارس نے۔
हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तोहफे के तौर पर दुलदुल नामी खच्चर भेजा। किसने भेजा था? शाह मिस्र ने, यानी मिस्र का जो बादशाह था। शाह हबशा नजाशी ने इस्लाम कबूल किया हज़रत जाफ़र बिन अबी तालिब के हाथ। तो इसके बाद मकूकस ने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नामा मुबारक महफूज किया। कहाँ? हाथी दांत के डिब्बे में। इसके बाद है यहाँ पर आपने लिखना है बादशाह का लक़ब क्या था, बादशाह का असल नाम, मुल्क कौन सा था, और कासिद यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किस सहाबी रसूल को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किस सहाबी को भेजा था। अब बादशाह का लक़ब है कैसर, इसका असल नाम क्या था? हरकल। और मुल्क, किस मुल्क का ये बादशाह था? रोम। इसकी तरफ आप किसको भेजा था? दिहिया बिन खलीफा कल्बी। इसके बाद है नजाशी, बादशाह का लक़ब है, यानी उस वक्त का जो बादशाह था, जो हबशा के बादशाह को नजाशी कहते थे। तो उस वक्त उसका असल नाम क्या था? अस्मा बिन अबजर। हबशा मुल्क हज़रत उमरू बिन उमैया। यहाँ पर किसको भेजा था? हज़रत उमरू बिन उमैया। ये देखें, ये जो कैसर बादशाह था, हरकल रोम का जो बादशाह था, उसने इस्लाम कबूल नहीं किया था। किस वजह से कबूल नहीं किया था? क्योंकि अपने मजहबी रहनुमाओं की मुखालफत ना हो सके और वो अपनी जो इक़्तिदार है उसको वो खो ना दे। नजाशी ने इस्लाम कबूल कर लिया था। इसके बाद मकूकस बादशाह का लक़ब है, और ये इसका असल नाम क्या था? जुरेज बिन मता। क्या नाम था? जुरेज बिन मता। ये मिस्र मुल्क का था। यहाँ पर किसको भेजा? हज़रत हातिब बिन अबी बल्तआ। हज़रत हातिब बिन अबी बल्तआ इस सहाबी रसूल को भेजा गया। तो इसने, मकूकस ने भी इस्लाम कबूल नहीं किया, लेकिन उसने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ख़त को बहुत अहमियत दी, उसको हाथी दांत के डब्बे में महफूज करके रखा। इसके बाद था किसरा, बादशाह का लक़ब किसरा, और उसका असल नाम क्या था? खुसरू परवेज़, और मुल्क का नाम था फ़ारिस। यहाँ पर किसको भेजा था हमारे नबी ने? हज़रत अब्दुल्ला बिन हज़ाका सहमी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को। तो ये जो किसरा था, खुसरू परवेज़ फ़ारिस का बादशाह था, ईरान का बादशाह था। तो इसने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ख़त के टुकड़े टुकड़े कर दिए थे। तो आपने इन सब का जो दावत इस्लाम का जो आगे रद्द अमल था, इसको भी आपने अच्छे से याद रखना है कि किसने इस्लाम कबूल किया था, किसने नहीं किया था, और किसका रद्द अमल कैसा था। तो इसके बाद हम अगली वीडियो में मिलेंगे। मैं उम्मीद करती हूँ आप सबको पता चल गया होगा कि आपने अलग अलग इनको जहन में रखना है, इनको मिक्स नहीं करना कि रूम के बादशाह का लक़ब कैसर है, हबशा के बादशाह का लक़ब नजाशी, मिस्र के बादशाह का लक़ब मकूकस, फ़ारिस के बादशाह का लक़ब किसरा, और ये कैसर का असल नाम हरकल था, नजाशी का असल नाम अस्मा बिन अबजर, मकूकस का असल नाम जुरैज बिन मता, और कसरा का असल नाम खुसरू परवेज़ था। तो ये इन सब को आपने अच्छे से याद रखना है। इसके बाद हम अगली वीडियो में मिलेंगे। अल्लाह ताला हम सब को भी ये तौफीक दें कि हम इस्लाम को फैला सकें, हमारे पास जो इस्लामी तालीमात हैं हम एक दूसरे के साथ इसको शेयर कर सकें, और जिन लोगों को इस्लाम के बारे में नहीं पता उनको इस्लाम की दावत देना ये बहुत ही सवाब की बात है। यानी ये दूसरों को इस्लाम की तबलीग करना, इस्लाम को फैलाना, इसका बहुत अजर है। तो हमें भी इसमें ज़रूर अपना जो काम है, अपना फ़रीज़ा सर अंजाम देना चाहिए, और जितना आसानी से हो सके हमें भी इस्लाम की तबलीग के लिए कुछ ना कुछ ज़रूर करना चाहिए, जितना हम आसानी से कर सकें। तो इसके बाद हम अगली वीडियो में मिलेंगे। अपना और अपने घर वालों का ख्याल रखिएगा, और हम सब टीचर्स को और अपने पेरेंट्स को अपनी दुआओं में याद रखिएगा, और जितना हो सके इस्लाम को फैलाने की कोशिश करिएगा। अल्लाह हाफिज़।